बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान की तारीख का सबसे खौफनाक तरीन खेल इसका आगाज़ हो चुका है। इमरान खान को तख्तेदार पर लटकाने का रेफरेंस ना सिर्फ इस वक्त तैयार कर लिया गया है, बल्कि इस मामले में बड़ी अहम तरीन पेशरफ्त हुई है और इस सब के अंदर हामिद मीर ने एक बहुत बड़ा इंकशाफ भी किया है। ये इंकशाफ भी आपके सामने रखना है। और इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को विक्टिमाइज़ करने के लिए बहुत से हरबे अपनाए जा रहे हैं। हर मुमकिन कोशिश की जा रही है कि इमरान खान को किसी भी तरीके से घेरा जा सके। अब ये मूव आखिरी मूव होने जा रही है, मार्क माई वर्ड्स, क्योंकि ये बहुत सीरियस प्लानिंग है जो इस वक्त इमरान खान के ख़िलाफ़ तैयार कर ली गई है। इस हवाले से बड़ी अहम तरीन तफसीलात हैं जो आपके सामने रखनी है। लेकिन सबसे पहले कुछ डेवलपमेंट्स आप ले लें। एक ये कि साबिक वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही की मुबैना ऑडियो लीक्स पर वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने वफाकी तहकीकाती इदारे को तहकीकात की बाकायदा इजाज़त दे दी है। ज़राए के मुताबिक FIA ने इजाज़त मिलते ही लीक ऑडियो की बाकायदा तहकीकात शुरू कर दी हैं। FIA ज़राए के मुताबिक तहकीकाती इदारे ने मुबैना ऑडियो लीक का फ्रांजिक कराने का फैसला किया है। शौकत तरीन वाला ये मॉडल अपनाया जाएगा, इसलिए मुबैना ऑडियो को फ्रांजिक के लिए लाहौर भिजवाया गया है। ज़राए के मुताबिक ऑडियो की फ्रांजिक रिपोर्ट के बाद तहकीकात अगले मरहले में दाखिल होंगी। रिपोर्ट वजारत दाखिला को फराहम की जाएगी। ऑडियो असल होने पर मुकदमा दर्ज किया जाएगा। अब ये एक बड़ी अलार्मिंग डेवलपमेंट है। जबकि दूसरी जानिब इमरान खान पर जो हमला केस है उसमें भी अपडेट सामने आई हैं। गुजरांवाला की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ATC ने चेयरमैन PTI इमरान खान पर कातिलाना हमले के केस के मुलजिम एहसन नज़ीर की जमानत मंजूर की है। गुजरांवाला की ATC ने इमरान खान कातिलाना केस की समाअत की। अदालत ने मुलजिमान एहसन नज़ीर और वक्कास की दरख्वास्त ज़मानत पर महफूज किया गया फैसला सुना दिया। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने मुलजिम एहसन नज़ीर की 5 लाख रुपए के मचलकों के एवज जमानत मंजूर की। अदालत ने मुकदमे में गिरफ्तार मुलजिम वक्कास की दरख्वास्त ज़मानत खारिज कर दी, यानी एक मुलजिम की दरख्वास्त ज़मानत खारिज हुई है। वाज़ेह रहे कि ज़मानत हासिल करने वाला मुलजिम एहसन नज़ीर नून लीग के ज़िलाई सेक्रेटरी इत्तलाआत मुदस्सिर नज़ीर का भाई है। एहसन नज़ीर को JIT ने इसलिए गिरफ्तार किया था कि इमरान खान पर हमले के रोज़ एहसन ने सोशल मीडिया अकाउंट पर पोस्ट की थी। पुलिस के मुताबिक मज़कूरा पोस्ट को बाद में डिलीट किया गया था, जिसमें एहसन ने लिखा था कि आज कुछ बड़ा होने वाला है। अब इस मुलजिम को बाज़ाब्ता ज़मानत दे तो दी गई है, लेकिन ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान भी है कि पाकिस्तान के एक साबिक वज़ीर आज़म है और साबिक वज़ीर आज़म के ऊपर एक कातिलाना हमला हुआ और उसके अंदर पेशरफ्त तो नहीं हुई, बल्कि आइंदा चलकर आप ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये सारा मामला इमरान खान के अपने ही गले डाल दिया जाए। अब जो रेफरेंस तैयार हुआ है, इमरान खान को तख्तेदार पर लटकाने का नाम निहाद मंसूबा तैयार किया गया है और इस मंसूबे को हकीकत का रूप देना है। नाज़रीन इकराम, कासिम सूरी वाली जो रूलिंग है वो आपको याद होगी, जब उन्होंने नेशनल असम्बली के अंदर एक रूलिंग दी थी जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गई और उस रूलिंग के अंदर उन्होंने तहरीक अदम एतमाद को उड़ा के रख दिया। उसके बाद इमरान खान ने असम्बलीज फौरी तौर पर डिज़ोल्व कर दी और उसके बाद सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने इंतखाबात के हवाले से केयर टेकर गवर्नमेंट फॉर्म करने का ऑर्डर दिया। ये सब उस वक़्त हुआ जब तहरीक अदम एतमाद का मामला था। वो रूलिंग सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उड़ा के तो रख दी गई और हुकूमत उसके बाद आज तक ये रिग्रेट करती है कि हमें उस वक़्त इमरान खान के ख़िलाफ़ आर्टिकल 6 की कार्रवाई कर देनी चाहिए थी। अच्छा, एक इजाफी नोट था सुप्रीम कोर्ट की उस जजमेंट में और ये जस्टिस मज़हर मियाँ खेल ने लिखा था। अब उसे बुनियाद बनाया जाएगा। मैं बैकड्रॉप इसलिए आपके सामने रख रहा हूँ ताकि पूरा मामला आपके सामने वाज़े हो जाए। और हामिद मीर ने जो इंकशाफ किया है बहुत अलार्मिंग है, उस पर भी इसके बाद आते हैं। इजाफी नोट में कहा गया था कि डिप्टी स्पीकर की रूलिंग से सदर और वजीर आज़म की असम्बलियाँ तहलील की कार्रवाई से अवाम की नुमाइंदगी का हक मुतासर हुआ। आर्टिकल 5 के तहत आईने पाकिस्तान की खिलाफ वर्जी पर आर्टिकल 6 की कार्रवाई का रास्ता मौजूद है। इजाफी नोटिस में यह भी कहा गया कि सदर, वजीर आज़म, डिप्टी स्पीकर और वजीर कानून ने आइन से फ्रॉड किया।
آئین کا آرٹیکل 5 آئین سے وفاداری کا کہتا ہے، لیکن اسے آئین کی خلاف ورزی کے طور پر استعمال کیا گیا۔ جسٹس مظہر عالم میاں خیل کے اضافی نوٹس میں یہ بھی تھا کہ آیا ان اقدامات پر آئین کا آرٹیکل 6 لاگو ہوتا ہے، پارلیمنٹ اس کا فیصلہ کرے۔ جسٹس مظہر عالم نے اپنے اضافی نوٹس میں یہ بھی کہا کہ پارلیمان فیصلہ کرے کہ آرٹیکل 6 کی کارروائی پر عمل کروا کر مستقبل میں ایسی کارروائی کے لیے دروازہ کھلا چھوڑنا ہے یا بند کرنا ہے۔ ناظرین اکرام، یاد رہے کہ اس اضافی نوٹ کے بعد اس نوٹ کے تناظر میں رانا ثناء اللہ نے آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی کا اندیا بھی دیا۔ پھر وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی کی رولنگ کے معاملے پر سپریم کورٹ کا تفصیلی فیصلہ نہ صرف بہت واضح ہے بلکہ حکومت اس پر عمل درآمد کی پابند بھی ہے، اور اسی لیے وفاقی حکومت نے آرٹیکل 6 کے تحت ریفرنس دائر کرنے پر کام شروع کر دیا، یعنی اس وقت ان کی نیت تھی۔ پھر رانا ثناء اللہ نے اسی ٹائم پر ایک پریس کانفرنس بھی کی اور کہا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق اس پورے معاملے میں آئین کی خلاف ورزی کی گئی۔ اس فیصلے کی روح سے صدر، وزیر اعظم، اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر نے نہ صرف آئینی طور پر تفویض کردہ مقدس امانت میں خیانت کی بلکہ آئین کے ساتھ بھی فراڈ کیا، جو سب سے بڑا جرم ہے اور اس کی سزا آئین کے آرٹیکل 5 اور 6 میں درج ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں مطالبہ کرتا ہوں کہ اس فیصلے کے بعد ایوان صدر میں بیٹھے شخص کو اخلاقی جرات کا مظاہرہ کرتے ہوئے مستعفی ہو جانا چاہیے۔ فیصلے سے یہ ثابت ہوا کہ عمران خان اپنے ذاتی اور سیاسی مفاد کے لیے قومی مفاد کو داؤ پر لگایا اور آئین کے ساتھ کھلواڑ کیا۔ اچھا، پھر اس وقت پبلک پریشر بھی تھا اور دیگر تمام تر چیزیں تھیں۔ اب ان سب کے پیش نظر اس وقت ان تمام چیزوں پر عمل درآمد نہیں ہو سکا تھا، لیکن اب چونکہ صدر مملکت ایکٹیو ہو چکے ہیں اور صدر مملکت نہ صرف انتخابات کی تاریخ دینے والے ہیں اور اس کے بعد الیکشن کمیشن کے پاس صرف ایک لاجیکل آرگومنٹ ہوگا جس کی وجہ سے وہ دوبارہ نظر ثانی کے لیے لاہور ہائی کورٹ میں جا بھی رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو آئین کے مطابق الیکشن کی ڈیٹ نہیں دے سکتے، آپ نے ہمیں کیسے کہہ دیا؟ چلیں ٹھیک ہے، الیکشن کرانا تو بہرحال آپ کا ہی کام ہے۔ صدر مملکت اب یہ ڈیٹ دینے جا رہے ہیں کیونکہ صدر یا گورنر نے یہ ڈیٹ دینی ہوتی ہے۔ اب یہاں پر وہی گڑا مردہ دوبارہ اکھیڑا جا رہا ہے، اور اس میں اس مرتبہ نشانہ صرف قاسم سوری نہیں ہے، الٹیمیٹلی 3 لوگ نشانہ ہیں۔ ایک صدر مملکت، تاکہ ان کے اقدامات کو عدالتوں میں پھر چیلنج کیا جا سکے اور صدر مملکت کو کمزور کیا جا سکے۔ صدر مملکت کا کیونکہ یہ مواخذہ تو کر نہیں سکتے کیونکہ صدر کو ہٹانے کے لیے آپ کو 2/3 ووٹس چاہیے ہوتے ہیں، اس لیے فضل الرحمان کا صدر مملکت بننے کا خواب جو ہے وہ چکنا چور ہوا۔ اب حامد میر نے یہاں ایک دعویٰ کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ the federal government is preparing a reference under article 6 against President Dr. Arif Alvi, former Prime Minister Imran Khan and former Deputy Speaker قاسم سوری۔ یعنی اس وقت وفاقی حکومت آرٹیکل 6 کے تحت ایک ریفرنس تیار کر رہی ہے موجودہ صدر پاکستان ڈاکٹر عارف الوی اور عمران خان کے خلاف اور ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری، یعنی ان 3 لوگوں کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت غداری کا مقدمہ درج کیا جائے گا۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ پرویز مشرف کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت مقدمہ ہوا تھا اور پھر ان کو سزائے موت سنائی گئی تھی۔ پھر یہ کہتے ہیں کہ ریفرنس سیز دیٹ نیشنل اسمبلی واز ڈیزالوڈ ان کنٹیمپٹ آف کلیئر آرڈرز آف دا اسلام آباد ہائی کورٹ اینڈ دا سپریم کورٹ، یعنی انہوں نے کھلم کھلا آئین کی خلاف ورزی کی اور ریفرنس مکمل طور پر اس وقت تیار کر لیا گیا ہے۔ اب یہ چیز بہت زیادہ الارمنگ بھی ہو سکتی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی تاریخ کا خوفناک ترین کھیل ہونے جا رہا ہے۔ ظاہری بات ہے آپ آگ کے اس کھیل میں داخل تو ہو جائیں گے، کود تو پڑیں گے، لیکن اس میں سے نکلیں گے کیسے؟ کیونکہ یہاں اگر ان پر لگ گیا اور یہ آرٹیکل اگر ان پر لگا تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ خان بھی لگائے گا یہ آرٹیکل، اور خان صرف سیاستدانوں تک تو موقوف نہیں رہے گا، اور آپ کو پتہ ہے کہ خان نے جنرل باجوہ کے حوالے سے اس کا اندیا بھی دیا ہے۔ تو اس اثر اور اس چیز کو ڈیزالو کرنے کے لیے کہ ہم نے 90 دن میں انتخابات نہیں کروائے تو آرٹیکل 6 لگے، کل کو اگر خان ان پر آرٹیکل 6 کی کارروائی کرتا ہے تو اس کو ڈائلیوٹ کیا جا سکے، ہم بارگیننگ کی پوزیشن میں آ سکیں، تو یہ ایک تیر سے تقریباً 2-3 شکار کرنا چاہ رہے ہیں، یہ اپنا پولیٹیکل بینیفٹ حاصل کرنا چاہ رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس میں یہ کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔